बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। नून लीग हमें मुसलसल ये बताया करती थी कि हम तो चाहते हैं कि पॉलिटिकल लोगों से बातचीत हो, लेकिन मसला ये है कि आर्मी चीफ तहरीक इंसाफ के बहुत खिलाफ हैं। और नून लीग की तरफ से ये बताया जाता था कि जब जब आर्मी चीफ के सामने तहरीक इंसाफ या इमरान खान का नाम आया तो उन्होंने किस तरह से रिएक्ट किया, और नून लीग वाले तो बहुत खौफनाक तस्वीर जो है वो पेश किया करते थे। बात यह है कि बैरिस्टर घोर से आर्मी चीफ की मुलाकात होना, और अब चाहे डिनाई कोई करे, लेकिन ये जो मेरे सोर्सेज हैं जो PTI के अंदर, वो इस बात को कंफर्म करते हैं कि पॉलिटिकल ही बात हुई है। और फिर आपने पता ना, आजकल सोशल मीडिया तो स्पेयर नहीं करता। सोशल मीडिया पे तो चंद मिनट में सारा बयानिया जो है ना लोग पोस्टमार्टम करके रख देते हैं। अच्छा, दोनों साइडों की बात आ जाती है सोशल मीडिया पे, और अंदाज़ा हो जाता है कि कौन सी बात में कितना दमखम है। अब उसमें जो बात की गई कि जी बैरिस्टर घोर साहब को आर्मी चीफ मिले सिक्योरिटी के कुछ मामला, भाई बैरिस्टर घोर साहब की कौन सी अमन अमान के ऊपर और सिक्योरिटी मामलात के ऊपर उनके वो एक्सपर्ट हैं कि उनसे आप बात कर रहे हैं। और अगर आप ये कहते हैं कि इसलिए उनको मिल रहे थे कि वो क्योंकि KPK में ऑपरेशंस और फलाना और ढींगना और ये और वो, क्योंकि ये पार्टी के चेयरमैन है, तो वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, पूरे पाकिस्तान को पता है कि वो कितने बाइख्तियार चेयरमैन है। वो सिर्फ एक उसको यानी कागजों के अंदर एक चेयरमैन है, तमाम इख्तियारात इमरान खान के पास हैं और KPK के इख्तियारात अली मीन गंडापुर साहब के पास हैं। तो वहाँ से नून लीग को अंदाज़ा हुआ। बाकी जहाँ तक बात है ना, जब इमरान खान की हुकूमत थी और राना सनौला उन्होंने ख्वाजा आसिफ साहब ने एक बार असम्बली में खड़े होकर कहा था कि हुकूमत से ज़्यादा अंधेरे में कोई नहीं होता। मैं ना आपको दो वाक़यात बताता हूँ। एक वाक़या ये है, यानी एक तो मैं अपना ज़ाती पहले बता देता हूँ। जब इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद वाले मामला चल रहे थे ना, तो उस वक्त जब हमारी फ़ौज के बड़ों से मुलाकातें होती थी तो वो हमें कहते थे, यार तुम लोग पागल हो गए हो, इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म करके हम चोरों डाकुओं लुटेरों को लेके आएंगे, ये गद्दार, ये फलाने फलाने, और जो अल्फाज इस्तेमाल करते थे वो यहाँ पे मैं आपकी वीडियो में बता नहीं सकता। फौज के बड़े उस वक्त जो कहते होते थे कि अदम एतमाद कोई कामयाब नहीं होगी, इमरान खान ही होगा। और उससे पहले यानी आर्मी चीफ ने एक बार कहा सहाफ़ी से मुलाकात में, उन्होंने कहा कि इमरान खान, क्योंकि सहाफ़ी ने बहुत सवाल किया आर्मी चीफ से, वो एक कोर्स था और उस के आखिरी दिन आर्मी चीफ से मुलाकात थी सहाफ़ियों की। उन्होंने आर्मी चीफ से बहुत वर्कशॉप थी, वर्कशॉप के एंड में थी, उन्होंने आर्मी चीफ से सवाल किया, जी ये इमरान खान ने ये कर दिया, वो कर दिया, तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया, नायल हैं, निकम्मे हैं, महंगाई बढ़ गई है, बहुत इस तरह की बातें की। आर्मी चीफ ने उनको कहा कि जो तबाह हाल इमरान खान को पाकिस्तान मिला है, 10 साल लगेंगे इमरान खान को इसको थोड़ा सा उस तरफ लाने में कि कोई ग्राउंड के ऊपर नजर आए कि तब्दीली आ रही है। और उन्होंने कहा 2027 में मुझसे पूछेगा कि तब्दीली आई है नहीं आई, यानी वो, और मेरा ख्याल है ये बात है 2020 की, 2020 में वो कह रहे हैं कि 2027 में मुझसे पूछेगा तब्दीली आई है नहीं आई। इमरान खान को 10 साल देने होंगे, उस वक्त तो 10 साल देने थे। फिर क्या हुआ अचानक? फिर इसी तरह से एक और वाकया, जब ये सिंध हाउस वाला हुआ ना, जब सिंध हाउस में इकट्ठे थे तो हमारे ना एक दोस्त को कॉल आती है, उनके एक दोस्त की, कहते हैं यार मैं एक बंदे को ड्रॉप करने गया हूँ सिंध हाउस, वहाँ PTI के मुनर्रिफ अरकान इकट्ठे हैं, MNAs इकट्ठे हैं, जो बताया जा रहा है कि इन्होंने ये बिक गए। उसने कहा कौन कौन थे? कहते फलां फलां थे। अब वो दोस्त और मैं इकट्ठे बैठे हैं। हमने एक और दोस्त को कॉल की जो इमरान खान साहब की काबीना में थे और बहुत क्लोज थे खान साहब के। हमने उसे फ़ोन किया कि यार तुम्हारी कहानी तो ख़त्म हो गई है, तुम्हारे तो इतने बंदे सिंध हाउस में बैठे हुए। और उसने कहा यार क्या बात कर रहे हैं, कोई ऐसी चीज़ नहीं है, ये एवं ही बातें हैं, ये वो, कोई बंदा हमारा सिंध हाउस में नहीं है। ठीक है, उसने दोस्त ने फिर उस दोस्त को फ़ोन किया कि यार वो तो कह रहे कोई बंदा नहीं। उसने कहा यार मैंने खुद देखा है, फलाना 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 बैठे थे वहाँ पे। 4-5 घंटे गुजरते हैं, इमरान खान की काबीना के उस दोस्त का फ़ोन आ जाता है हमारे उस दोस्त को, यार वो नाम लिख के भेजो कौन कौन है वहाँ पे सिंध हाउस में। उसने नाम लिख के भेजे, जिस तरह से उसने नाम लिख के भेजे थे उसी तरह से अली नवाज अवान साहब के अकाउंट से ट्वीट आ जाता है कि ये लोग हमारे सिंध हाउस में। अगले दिन इमरान खान साहब KPK में कहीं जलसा था, वहाँ जाके कहते हैं कि सिंध हाउस में मंडी लगी हुई है और बोरियां खुली हुई हैं और ये वो। हुकूमत अंधेरे में होती है, हुकूमत को अंदाज़ा नहीं होता। जो PMLN है ना, उसके लिए इससे खौफनाक खबर नहीं हो सकती कि बैरिस्टर घोर की आर्मी चीफ से मुलाकात होना। मुलाकात हुई है, मामला चल रहे हैं और मामला की वजह इंटरनेशनल प्रेशर है। लेकिन अभी आप ये नहीं वसूख से कह सकते कि वो इंटरनेशनल प्रेशर जो है वो काम कर जाएगा और PTI के लिए कोई आसानी होगी। देखें हमारी इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त, हमारी हुकूमत मुसलसल ये कोशिश कर रही होगी, और ये तो अब नजम सेठी ने खबर भी दी है कि एक PM फर्म और एक लॉबिंग फर्म, उनकी सर्विसेज पाकिस्तान ने हासिल की हैं। अरबों रुपए लगाएंगे हम, 200 अरब लगाना पड़े, 400 लगाना पड़े, 600 लगाना पड़ेगा, हम लगाएंगे। पहली कोशिश हमारी ये होगी कि ट्रंप इंतज़ामिया से हम ये कहें कि आप हुक्म करें, खान को नहीं छोड़ते हम,
جو ہم اپنے ملک کے اندر لوگوں کے اندر ساتھ کر رہے ہیں وہ ہم جبر بربریت وسطیت برقرار رکھیں گے. عدالتوں کے ساتھ جو کچھ ہم کر رہے ہیں یہ اسی طرح سے رہے گا. یحییٰ افریدی ہمارا چیف جسٹس پاکستان رہے گا, عامر فاروق زندہ باد, عالیہ نیلم بھی رہے گی. متبادل بتائیں. اور اگر امریکہ نے ہمیں کہہ دیا کہ ٹھیک ہے اگر آپ یہ سارا فسطیت اور بربریت اپنے ملک میں قائم رکھنا چاہتے ہیں اور عمران خان کو جیل میں رکھنا چاہتے ہیں تو یہ 4-5 چیزیں ان میں سے کوئی 2 چیزیں آپ کر دیں, ہم 5 کی 5 کر دیں گے, ہم 5 کی 5 کر دیں گے. نون لیگ ہمیں مسلسل یہ بتایا کرتی تھی کہ ہم تو چاہتے ہیں کہ پولیٹیکل لوگوں سے بات چیت ہو, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آرمی چیف تحریک انصاف کے بہت خلاف ہیں. اور نون لیگ کی طرف سے یہ بتایا جاتا تھا کہ جب آرمی چیف کے سامنے تحریک انصاف یا عمران خان کا نام آیا تو انہوں نے کس طرح سے ریئیکٹ کیا, اور نون لیگ والے تو بہت خوفناک تصویر جو ہے وہ پیش کیا کرتے تھے. بات یہ ہے کہ بیرسٹر گھور سے آرمی چیف کی ملاقات ہونا, اور اب چاہے ڈینائی کوئی کرے لیکن یہ جو میرے سورسز ہیں جو پی ٹی آئی کے اندر وہ اس بات کو کنفرم کرتے ہیں کہ پولیٹیکل ہی بات ہوئی ہے. اور پھر آپ نے پتا نا آج کل سوشل میڈیا تو سپیئر نہیں کرتا, سوشل میڈیا پہ تو چند منٹ میں سارا بیانیہ جو ہے نا لوگ پوسٹ مارٹم کر کے رکھ دیتے ہیں. اچھا دونوں سائڈوں کی بات آ جاتی ہے سوشل میڈیا پہ اور اندازہ ہو جاتا ہے کہ کون سی بات میں کتنا دم خم ہے. اب اس میں جو بات کی گئی کہ جی بیرسٹر گھور صاحب کو آرمی چیف ملے سیکیورٹی کے کچھ معاملات, بھائی بیرسٹر گھور صاحب کی کون سی امن و امان کے اوپر اور سیکیورٹی معاملات کے اوپر ان کے وہ ایکسپرٹ ہیں کہ ان سے آپ بات کر رہے ہیں. اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ اس لیے ان کو مل رہے تھے کہ وہ کیونکہ کے پی کے میں آپریشنز اور فلانا اور ڈھینگنا اور یہ اور وہ کیونکہ یہ پارٹی کے چیئرمین ہیں تو وہ آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے, پورے پاکستان کو پتہ ہے کہ وہ کتنے با اختیار چیئرمین. وہ صرف ایک اس کو یعنی کاغذوں کے اندر ایک چیئرمین ہے, تمام اختیارات عمران خان کے پاس ہیں اور کے پی کے اختیارات علی امین گنڈا پور صاحب کے پاس ہیں. تو وہاں سے نون لیگ کو اندازہ ہوا. باقی جہاں تک بات ہے نا, جب عمران خان کی حکومت تھی اور رانا سنولا انہوں نے خواجہ آصف صاحب نے ایک بار اسمبلی میں کھڑے ہو کر کہا تھا کہ حکومت سے زیادہ اندھیرے میں کوئی نہیں ہوتا. میں نا آپ کو 2 واقعات بتاتا ہوں. ایک واقعہ یہ ہے, یعنی ایک تو میں اپنا ذاتی پہلے بتا دیتا ہوں. جب عمران خان کے خلاف یہ عدم اعتماد والے معاملات چل رہے تھے نا, تو اس وقت جب ہماری فوج کے بڑوں سے ملاقاتیں ہوتی تھیں تو وہ ہمیں کہتے تھے یار تم لوگ پاگل ہو گئے ہو, عمران خان کی حکومت کو ختم کر کے ہم چوروں ڈاکوؤں لٹیروں کو لے کے آئیں گے, یہ غدار, یہ فلانے اور جو الفاظ استعمال کرتے تھے وہ یہاں پہ میں آپ کی ویڈیو میں بتا نہیں سکتا. فوج کے بڑے اس وقت جو کہتے ہوتے تھے کہ عدم اعتماد کوئی کامیاب نہیں ہوگی, عمران خان ہی ہوگا. اور اس سے پہلے یعنی آرمی چیف نے ایک بار کہا صحافیوں سے ملاقات میں, انہوں نے کہا کہ عمران خان, کیونکہ صحافی نے بہت سوال کیا آرمی چیف سے, وہ ایک کورس تھا اور اس کے آخری دن آرمی چیف سے ملاقات تھی صحافیوں کی, انہوں نے آرمی چیف سے بہت ورکشاپ تھی, ورکشاپ کے اینڈ میں تھی, انہوں نے آرمی چیف سے سوال کیا جی یہ عمران خان نے یہ کر دیا, وہ کر دیا, تباہ کر دیا, برباد کر دیا, نائل ہیں, نکمے ہیں, مہنگائی بڑھ گئی ہے, بہت اس طرح کی باتیں کی. آرمی چیف نے ان کو کہا کہ جو تباہ حال عمران خان کو پاکستان ملا ہے 10 سال لگیں گے عمران خان کو اس کو تھوڑا سا اس طرف لانے میں کہ کوئی گراؤنڈ کے اوپر نظر آئے کہ تبدیلی آ رہی ہے. اور انہوں نے کہا 2027 میں مجھ سے پوچھے گا کہ تبدیلی آئی ہے نہیں آئی, یعنی وہ, اور میرا خیال ہے یہ بات ہے 2020 کی, 2020 میں وہ کہہ رہے ہیں کہ 2027 میں مجھ سے پوچھے گا تبدیلی آئی ہے نہیں آئی. عمران خان کو 10 سال دینے ہوں گے, اس وقت تو 10 سال دینے تھے. پھر کیا ہوا اچانک. پھر اسی طرح سے ایک اور واقعہ, جب یہ سندھ ہاؤس والا ہوا نا, جب سندھ ہاؤس میں اکٹھے تھے تو ہمارے نا ایک دوست کو کال آتی ہے, ان کے ایک دوست کی, کہتے ہیں یار میں ایک بندے کو ڈراپ کرنے گیا ہوں سندھ ہاؤس, وہاں پی ٹی آئی کے منحرف اراکین اکٹھے ہیں, ایم این ایز اکٹھے ہیں, جو بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے یہ بک گئے. اس نے کہا کون کون تھے, کہتے ہیں فلاں تھے. اب وہ دوست اور میں اکٹھے بیٹھے ہیں. ہم نے ایک اور دوست کو کال کی جو عمران خان صاحب کی کابینہ میں تھے اور بہت کلوز تھے خان صاحب کے. ہم نے اسے فون کیا کہ یار تمہاری کہانی تو ختم ہو گئی ہے, تمہارے تو اتنے بندے سندھ ہاؤس میں بیٹھے ہوئے. اور اس نے کہا یار کیا بات کر رہے ہیں, کوئی ایسی چیز نہیں ہے, یہ ایویں ہی باتیں ہیں, یہ وہ کوئی بندہ ہمارا سندھ ہاؤس میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس نے دوست نے پھر اس دوست کو فون کیا کہ یار وہ تو کہہ رہے کوئی بندہ نہیں. اس نے کہا یار میں نے خود دیکھا ہے فلانا بیٹھے تھے وہاں پہ. 4-5 گھنٹے گزرتے ہیں, عمران خان کی کابینہ کے اس دوست کا فون آ جاتا ہے ہمارے اس دوست کو, یار وہ نام لکھ کے بھیجو کون کون ہے وہاں پہ سندھ ہاؤس میں. اس نے نام لکھ کے بھیجے, جس طرح سے اس نے نام لکھ کے بھیجے تھے اسی طرح سے علی نواز اوان صاحب کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ آ جاتا ہے کہ یہ لوگ ہمارے سندھ ہاؤس میں. اگلے دن عمران خان صاحب کے پی کے میں کہیں جلسہ تھا, وہاں جا کے کہتے ہیں کہ سندھ ہاؤس میں منڈی لگی ہوئی ہے اور بوریاں کھلی ہوئی ہیں اور یہ وہ. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.